नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज बड़ी अहम वीडियो है। देखिए, हम मुसलमान हैं, हम बेलगाम नहीं हैं। गैरों की तरह हमारे मामलात नहीं कि जैसा सूखा गीला हराम हलाल जायज़ नाजायज़ जैसा चाहे इंसान लूटता खसोटता रहे, इकट्ठा करता रहे। मज़हब इस्लाम में जो भी दाखिल हैं, जो भी ईमान वाले हैं, तो उनके ऊपर बहुत सी बाउंडेशन हैं। वो शरीयत के मुकल्लफ़ हैं। शरीयत ने बहुत सी ज़िम्मेदारियां उनके ऊपर डाली हैं। माल कमाएं, हलाल तरीके से कमाएं, शरीयत में कोई पाबंदी नहीं। शरीयत ने ना आपके अच्छे खाने पीने ओढ़ने किसी चीज़ पर कोई पाबंदी नहीं लगाई। आप अच्छा खाएं। कुरान ख़ुद फरमाता कुलू मिनत तय्यिबात, तुम अच्छा खाओ, अच्छा पहनो, अच्छा पहनाओ, अच्छे से रहो, दूसरों को भी अच्छा देखना सीखो। इसलिए मैं ये बातें इसलिए कर रहा हूँ शुरू ही से कि मेरे सामने कई इस तरह की बातें सामने आई हैं कि जिन्हें देख कर के बड़ा अफसोस होता। आपको मालूम है, हुज्जाज किराम हज करके वापस आ गए, अब उम्रा करने वाले लोग जा रहे हैं। अल्लाह सबको वहाँ की ज़ियारत नसीब फरमाए। मेरी दुआएं हैं सबके साथ। अल्लाह तबारक व तआला आपको मुझे बार बार हरमैन शरीफैन से मुशर्रफ फरमाए, वहाँ की ज़ियारत से मुशर्रफ फरमाए। लेकिन एक बात कहूँगा, हमारे एक बड़े अज़ीज़ हैं, बड़े करीबी हाजी जी हैं, नाम नहीं उजागर करना चाहता मैं। गौर से सुनना मेरी इस बात को और फिर आप खुद बतलाना, क्या वो उम्रा करने वाले, वो हज करने वाले कि जो दूसरों के पैसे लेकर के देने का नाम नहीं, पंचायतें बैठ गईं लेकिन हड़प गए, मना कर दिया, नहीं देंगे हम, लिए जा ले लेना, ये मामलात हैं। इस तरह के मामलात कि दूसरे का जो पैसा लिया देने का नाम नहीं। हमारे हाजी साहब बताने लगे कि हज़रत हमारे एक मिलने वाले हैं, तो वो बतला रहे थे हाजी जी के उनके घर की फैमिली के 5-7 लोग उम्रा करने जा रहे हैं और कहते हैं कि इससे पहले उनकी तरफ किसी के पैसे आ रहे थे 7-8 लाख रुपए। अब ये जो उम्रा करने के लिए जा रहे हैं तो इनके ऊपर क्या समझते हैं आप, कम से कम 1-1 लाख रुपए तो खर्च में आएगा ही। और उम्रा करना है क्या? सुन्नत। जैसे आप फजर से पहले की सुन्नतें पढ़ते हैं, वो सुन्नत मुअक्कदा हैं, ऐसे ही उम्रा करना सुन्नत मुअक्कदा है। अगर आप ना करो तो आपके ऊपर कोई गुनाह नहीं है कि आपने साहब उम्रा नहीं करा तो कल क़यामत के दिन आपसे जो है सवाल होगा। मगर वो लोग जो दूसरों का पैसा हड़प लेते हैं और अपनी दीनदारी का ठीकरा फोड़ने के लिए, वो लोगों के सामने दीनदार बनने के लिए कि साहब हम दीनदार हैं, वो उम्रे करते हैं, हज करते हैं, कभी यहाँ का सफ़र, कभी अजमेर का, तो कभी क्या है कलियर का, तो कभी बगदाद का, तो कभी कहीं का। क्या दिखाना चाहते हैं इससे आप? आपके ऊपर ज़रूरी था कि आप वो पैसा जो किसी का लिए बैठे हैं, किसी का मार लिया है, तो आपके उम्रे में वो सवाब नहीं मिल सकता है और ना वो कबूल होगा आपका कि जो आपको चाहिए था कि जिसका पैसा आ रहा था आप उसका पैसा उसको वापस करते। मगर नहीं है फिक्र इंसान को, कहाँ इस बात की फ़िक्र कर रहा है। बल्कि इंसान तो बल्कि ये सोच रहा है कि दुनिया में कहता नज़र आता जो लिए जा ले लेना। ये याद करें, ये याद रखें। मैं बतलाना चाहता हूँ, जाएं आप लोग उम्रा करने के लिए, मेरी दुआएं हैं, मगर हलाल पैसे से जाइए, हराम समझ जाइए। कल क़यामत के दिन आका इरशाद फरमाते हैं, तुम्हारे ये मुंह, ये नाक, ये कान, इस अंदाज में तुम अल्लाह की बारगाह में हाजिर होगे कि इन तीनों जगहों से धुआं निकल रहा होगा। और बाज़ मुहद्दिसीन ने बयान फरमाया कि कब्र से ही वो निकलना शुरू हो जाएगा। हमें नज़र नहीं आए वो अलग बात है, लेकिन जो किसी का पैसा हड़प लेते हैं और ऐसे ही दुनिया से चले जाते हैं बगैर दिए, न माफ़ कराया, तो वो इस अंदाज में कल क़यामत के दिन अल्लाह के हुजूर हाजिर होंगे। है किसी के अंदर ये बस की बात कि वो इस अजाब को झेल सके? इसलिए उम्रा करिए आप, मगर ये गलती मत कर बैठना कि किसी का पैसा हड़प लिया, उसका देने का नाम नहीं है और उम्रे पर उम्रे हो रहे हैं, हज पर हज हो रहे हैं। यही नहीं,
مجھے بتلا رہے تھے کئی ٹھیکیداروں سے بھی میرے معاملات ہیں، وہ ان سے بیٹھنا اٹھنا ہوتا. میرا مزاج ہے کہ میں اپنے سے بڑے لوگوں کے سامنے بیٹھتا ہوں، کچھ بیٹھنا پسند کرتا ہوں جو دین کا مزاج رکھتے ہیں اور دنیا داری میں بھی ہیں، وہ دنیا بھی کماتے ہیں. تو مجھے بتلا رہے تھے کہ حضرت ایسے ایسے لوگ موجود ہیں کہ خود ٹھیکیدار ہیں اور بیچارے کے ایک پلمبر کے 4-5 ہزار روپے کتنے چکر وہ لگا چکا، مگر اس کے دینے کا نام نہیں. اپنے کام سب ہو رہے ہیں کہ صاحب وہ مالک نے نہیں دیے. وہ مالک سے وہاں جا کر پتہ کرا تو مالک کہہ رہا کہ 6 مہینے پہلے ہی دے دیے پیسے، میرا تو حساب ہو چکا ہے گا. یہ تم کیا مزدوروں کو پریشان کر کے کیا تم خوشحال رہ لو گے؟ اور تمہیں مرنا نہیں ہے، کسی کا 1 روپیہ بھی مان لیا تو آخر اس کا انجام ہونا کیا؟ اس لیے میں نے یہ ویڈیو اس لیے بنائی ہے کہ آپ اپنی زندگی اس انداز میں گزاریں. اگر کسی کا پیسہ آ رہا ہے وہ دے دیں، سمجھ رہے ہیں؟ کل قیامت کے دن آپ کو اس پیسے کے بدلے پیسہ نہیں دینا ہوگا، بلکہ پیسے کے بدلے نیکیاں دینا پڑیں گی. آقا نے ایک مرتبہ صحابہ سے پوچھا، ہے میرے صحابہ جانتے ہو کل قیامت کے دن سب سے زیادہ افسوس کس کو ہوگا؟ صحابہ نے عرض کی اپنے انداز میں، یا رسول اللہ فلاں کو ہوگا، فلاں کو ہوگا. تو آقا نے فرمایا اس کو ہوگا جو نمازی بھی ہوگا، روزے دار بھی ہوگا، حج کرنے والا بھی ہوگا، صدقات کو خیرات کی کثرت کرنے والا ہوگا. اس کے پاس نیکیاں بھی تہامہ پہاڑ کے برابر ہوں گی، لیکن دوسروں کا حق مارے بیٹھا ہوگا. اس لیے جب باری آئے گی حساب و کتاب کی تو جو پیسہ اس نے مار رکھا ہے تو اس پیسے کے بدلے میں اسے وہ پہاڑ کے برابر نیکیاں ان کو دینا پڑیں گی. یہاں تک کہ وہ وقت بھی آئے گا کہ یہ جن کا پیسہ مار کر کے چلا گیا تھا، اس کی بنیاد پر اس کی وہ نیکیاں ختم ہو جائیں گی. میرے حق پھر بھی ادا نہ ہو سکے گا. آقا فرماتے ہیں پھر حکم ہوگا اس کو جہنم میں گھسیٹتے ہوئے لے جاؤ. آقا فرماتے ہیں کل قیامت کے دن اس نمازی، اس حاجی، اس روزے دار کو سب سے زیادہ افسوس ہوگا. اس لیے نمازیں اپنی جگہ پر فرض ہیں، روزہ اپنی جگہ پر فرض ہے، حج صاحب استطاعت پر اپنی جگہ پر فرض ہے، مگر یہ یاد رکھیے کہ معاملات کا مسئلہ اس سے بھی کہیں ٹف ہے گا. یہ حقوق لباس سے متعلق ہے. اس لیے دنیا میں کوششیں کریں گے تو انشاءاللہ تھوڑا تھوڑا کر کے بھی دیں گے تو دے دیں گے، اور اگر نہ دے سک رہے ہیں پیر پڑ جائیے، جا کے معافی مانگ لیجئے، معاف کرا لیجئے، خدا را ایسے دنیا سمجھ جائیے، ورنہ بڑی سخت ڈگر ہوگی کل قیامت کے دن کی. یہ چند باتیں میں نے ان لوگوں کے لیے خاص کر جو عمرہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، جائیں، خوب جائیں، مگر حلال پیسے سے. مسجدوں میں پیسے دیں مگر حلال دیں، کوئی حرام پیسہ نہ دیں. ہمارا کھلا اعلان ہے. یہ بہت سے لوگ اپنے حرام کام کرتے ہیں اور مسجدوں میں اپنی جو ہے تقوی اور پرہیزگاری کے جھنڈے بلند کرنے کے لیے کہ تیرا میرا اپنا سود پر پیسہ لیا ہوا پتہ لگا، تیرا میرا نوچا ہوا پیسہ مسجدوں میں دیکھتے ہیں اپنی دینداری چھاپنے کے لیے. نہ کریں ایسا. آپ کے اوپر ضروری ہے مسجد میں خرچ نہ کریں، آپ جس کا پیسہ لیے بیٹھیں اس کا واپس کریں. یہ چند باتیں تھیں میں نے چاہا کہ آپ تک پہنچا دوں. اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو حلال حرام میں امتیاز کرنے کی توفیق رفیق عطا فرمائے، قوم مسلم کو خوف خدا عطا فرمائے، آخرت کی منزلیں ہم سب کے لیے آسان فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.